3 साल कबल जहांगीर खान तरीन ने जिन अफराद को पार्टी टिकट दिलवाए या इलेक्शन में कामयाबी के बाद पार्टी में लाकर मरकज और पंजाब में पीटीआई की हुकूमत बनवाई थी, आज वही लोग शुगर स्कैंडल में तरीन के खिलाफ कार्रवाई रुकवाने के लिए इमरान खान के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। सन 2018 के आम इंतखाबात के बाद जब तहरीक इंसाफ मरकज और पंजाब में हुकूमत बनाने की पोजीशन में नजर ना आई तो कप्तान की एटीएम कहलाने वाले जहांगीर खान तरीन ने उनके लिए मसीहा का किरदार अदा किया। तरीन ने फौरी तौर पर आज़ाद हैसियत में जीतने वाले कौमी और पंजाब असम्बली के अरकान से राब्ते किए और फिर एक एक करके उन्हें अपने निजी जहाज़ में बनिगाला ले जाकर न सिर्फ तहरीक इंसाफ में शामिल करवाया बल्कि वादे के मुताबिक उन्हें एडजस्ट करने के साथ साथ उनके तमाम मसाइल हल करने के लिए भी कोशा नजर आए। लेकिन बदकिस्मती से वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार इन अफराद को अपना न बना सके। यही वजह है कि 3 साल बाद आज वही लोग जहांगीर तरीन के मुश्किल वक्त में उनके साथ खड़े हैं और आज इन्हीं लोगों की मदद से जहांगीर तरीन कप्तान और बुज़दार की सरकार को खुला चैलेंज दे रहे हैं। वाज़ेह रहे कि तरीन ग्रुप में शामिल पंजाब असम्बली के 2 दर्जन से ज़ायद बागी अरकान में 2 सूबाई वज़रा, वज़ीर आला के 2 मुशीर, 2 स्पेशल असिस्टेंट और 5 पार्लिमानी सेक्रेटरी शामिल हैं। इसी तरह 8 अरकान कौमी असम्बली में 1 वफाकी वज़ीर और 1 पार्लिमानी सेक्रेटरी शामिल है। लिहाजा अगर इस्टेब्लिशमेंट ने तरीन को आगे बढ़ने के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया तो मरकज़ में इमरान खान और पंजाब से बुज़दार हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। ख्याल रहे कि इस वक्त तरीन ग्रुप में शामिल 8 अरकान असम्बली ने आम इंतखाबात सन 2018 में तहरीक इंसाफ के टिकट पर हिस्सा लिया था। ताहम ये तमाम अफराद जहांगीर तरीन की वजह से पीटीआई में शामिल हुए और इन्हीं की सिफारिश पर इनको पीटीआई के टिकट्स दिए गए थे। जहांगीर तरीन के फॉरवर्ड ब्लॉक अरकान में MNA साहबजादा महबूब सुल्तान भी शामिल हैं, जिनके पास पहले फूड सिक्योरिटी की वजारत थी और अब वो वज़ीर बराए रियासती और सरहदी अमूर है। इसी तरह तरीन ग्रुप में शामिल MNA अमीर सुल्तान विफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च की हैसियत से जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं। लेकिन तरीन ग्रुप में सबसे नुमाया नाम राजा रियाज अहमद खान का है, जो पीपल्स पार्टी छोड़कर सन 2016 में तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने थे। सन 2018 में फैसलाबाद से रुकने कौमी असम्बली मुंतखब होने के बाद राजा रियाज को विफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए पेट्रोलियम लगाया गया था, लेकिन वो इमरान खान और इनके करीबी साथियों के साथ मुख्तलिफ इशूज़ पर इख्तलाफात के बायस चंद महीने बाद सन 2018 में ही इस ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए थे। जहांगीर तरीन ग्रुप में शामिल दीगर अरकान असम्बली में रियाज महमूद खान मज़ारी, गुलाम बीबी भरवाना, फैजुल हसन शाह, जावेद इकबाल वड़ाइज, मुबीन आलम अनवर, सैयद समीउल हसन गिलानी, ख्वाजा शिराज और गुलाम मोहम्मद लाली शामिल हैं। ये तमाम अफराद इलेक्टेबल्स हैं और माजी में मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी का हिस्सा रह चुके हैं। जहांगीर तरीन के खिलाफ शुगर स्कैंडल तहकीकात के बाद तहरीक इंसाफ से मुनहरफ होकर हम ख्याल ग्रुप का हिस्सा बनने वाले सईद अकबर नवानी को पंजाब असम्बली में तरीन ग्रुप का पार्लिमानी लीडर या नुमाइंदा मुकर्रर किया जा चुका है। नवानी ज़िला भक्कर से ताल्लुक़ रखने वाले पुराने सियासतदान हैं। वाज़ेह रहे कि सईद अकबर नवानी ने सन 2018 के इंतखाबात में आज़ाद हैसियत से पंजाब असम्बली की नशस्त जीती और जहांगीर तरीन के जरिए तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने थे। फैसलाबाद से आज़ाद हैसियत में रुकने पंजाब असम्बली मुंतखब होने वाले अजमल चीमा भी जहांगीर तरीन के जरिए सन 2018 के इंतखाबात के बाद ही तहरीक इंसाफ में शामिल हुए। अजमल चीमा को सोशल सिक्योरिटी और बैतुल माल की वजारत दी गई थी, ताहम काशाना स्कैंडल के बाद उन्हें ओहदे से फारिग कर दिया गया था। चंद माह बाद तरीन के दबाव पर अजमल चीमा को वज़ीर आला पंजाब इंस्पेक्शन टीम का सरबराह लगा दिया गया और वो बदस्तूर इस पोजीशन पर काम कर रहे हैं। मलिक नुमान लंगड़ियाल सन 2013 से सन 2018 के दरमियान काफ लीग के रुकने कौमी असम्बली रह चुके हैं। सन 2018 के आम इंतखाबात से कुछ अर्सा कबल नुमान लंगड़ियाल ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर ली और तहरीक इंसाफ के टिकट पर रुकने पंजाब असम्बली मुंतखब हुए, जिसके बाद इन्हें वज़ीर ज़राअत मुकर्रर किया गया। 2 साल इस ओहदे पर काम करने के बाद लंगड़ियाल की वजारत का पोर्टफोलियो तब्दील करके इन्हें मिनिस्टर फॉर मैनेजमेंट एंड प्रोफेशनल डेवलपमेंट लगा दिया गया और वो बदस्तूर बुज़दार काबीना का हिस्सा हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के बागी मुशीर बराए ज़राअत अब्दुल हई दस्ती का ताल्लुक ज़िला मुजफ्फरगढ़ से है, जिन्होंने सन 2018 के इलेक्शन में आज़ाद हैसियत से पंजाब असम्बली की नशस्त जीती और फिर जहांगीर तरीन के जहाज़ में बैठकर बनिगाला पहुँच गए, जहाँ इन्होंने तहरीक इंसाफ में बाकायदा शमूलियत इख्तियार कर ली और बुज़दार काबीना का हिस्सा बना दिए गए। पीपल्स पार्टी के साबिक वफाकी वज़ीर अब्दुल क़य्यूम खान जतोई को सन 2018 के आम इंतखाबात में बतौर आज़ाद उम्मीदवार पंजाब असम्बली की नशस्त पर इबरतनाक शिकस्त से दोचार करने वाले जमा साल सियासतदान खुर्रम खान लगारी ने भी जहांगीर तरीन के कहने पर ही तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की थी, जिसके बाद इन्हें वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का स्पेशल असिस्टेंट फॉर फूड मुकर्रर किया गया। ताहम सन 2020 में 8 स्कैंडल में नाम आने के बाद खुर्रम खान लगारी को ओहदे से हटा दिया गया, जिसके बाद इन्होंने उस्मान बुज़दार के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया। ताहम इसके बावजूद खुर्रम लगारी दोबारा काबीना का हिस्सा न बन सके और अब खुलकर जहांगीर तरीन के साथ खड़े हैं। जहांगीर खान तरीन के आबाई हल्के लोधरा से तहरीक इंसाफ के टिकट पर मुंतखब होने वाले जवार हुसैन वड़ाइज को काबीना में वज़ीर बराए जेल खाना जात लगाया गया। ताहम बदतरीन परफॉर्मेंस की वजह से इन्हें काबीना से फारिग कर दिया गया। चूँकि जवार हुसैन वड़ाइज की सियासत जहांगीर तरीन की मरहून मिन्नत है,
اس لیے جہانگیر ترین کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہونے والوں میں زوار وڑائچ بھی شامل ہیں۔ ضلع چنیوٹ سے منتخب ہونے والی بزرگ سیاسی رہنما سلیم بی بی بھروانہ نے سن 2018 میں تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی اور بلے کے نشان پر کامیابی حاصل کی تھی۔ اگرچہ سلیم بی بی کے پاس اس وقت کوئی حکومتی عہدہ نہیں ہے، تاہم اپنی بیٹی رکن قومی اسمبلی غلام بی بی بھروانہ کی طرح سلیم بی بی بھی ترین گروپ کا حصہ ہیں۔ ماضی میں کئی بار مسلم لیگ کاف اور آزاد حیثیت میں انتخابات میں حصہ لے کر ہمیشہ ناکام رہنے والے نذیر احمد چوہان نے پہلی مرتبہ سن 2018 میں بلے کے نشان پر لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ سے پنجاب اسمبلی کی سیٹ جیتی۔ کہا جاتا ہے کہ نذیر چوہان کو ٹکٹ دلوانے میں جہانگیر ترین کا اہم کردار تھا۔ بعد ازاں انہی کی سفارش پر انہیں پارلیمانی سیکرٹری لگایا گیا، لہٰذا ترین کی عدالتی پیشیوں اور اشاریوں پر بھی یہ ان کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں اور ٹی وی چینلز پر بھی ان کے حق میں خوب مہم چلا رہے ہیں۔ سن 2018 کے عام انتخابات میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر شیخ پورہ سے رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہونے والے عمر آفتاب اس وقت پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے پارلیمانی سیکرٹری ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ چونکہ عمر آفتاب کی تحریک انصاف میں انٹری جہانگیر ترین کے ذریعے ہوئی تھی، اس لیے ان کے مشکل وقت میں عمر آفتاب بھی کھل کر ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسی طرح ترین گروپ میں شامل رکن پنجاب اسمبلی سلیم اختر ملتان میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے ہیں، لیکن چونکہ ان کا تعلق شاہ محمود قریشی کے مخالف دھڑے سے ہے، اس لیے سلیم اختر کھل کر جہانگیر ترین کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ترین گروپ میں شامل رفاقت علی گیلانی سن 2018 کے انتخابات میں ضلع لیا سے آزاد حیثیت میں منتخب ہوئے، جس کے بعد جہانگیر ترین کے ذریعے انہوں نے باقاعدہ تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی اور تب سے اب تک وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے معاون خصوصی برائے اوقاف اور مذہبی امور کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں۔ بھکر سے تعلق رکھنے والے امیر محمد خان سن 2018 کے عام انتخابات میں آزاد حیثیت سے منتخب ہوئے تھے، جنہیں جہانگیر ترین نے پنجاب کی حکومت سازی کے وقت معاون خصوصی برائے جنگلات مقرر کروایا۔ یہی وجہ ہے کہ امیر محمد خان بھی آج جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہے۔ گوجرا سے آزاد حیثیت میں منتخب ہونے کے بعد تحریک انصاف میں شامل ہونے والے بلال اصغر وڑائچ ماضی میں نون لیگ اور دیگر جماعتوں کے ٹکٹ پر ایم پی اے منتخب ہوتے رہے ہیں۔ چودھری بلال اصغر وڑائچ تحریک انصاف میں آنے کے بعد شروع سے ہی ترین گروپ کا حصہ رہے ہیں، لہٰذا شوگر اسکینڈل میں جہانگیر ترین کے خلاف کارروائی کے بعد بلال اصغر وڑائچ بھی جہانگیر ترین کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں۔ جہانگیر خان ترین کے آبائی حلقے سے پنجاب اسمبلی کے رکن منتخب ہونے والے نذیر بلوچ کو پارلیمانی سیکرٹری برائے اسپیشل ایجوکیشن لگایا گیا تھا، تاہم حلقے میں نہری پانی کے مسائل اور دیگر معاملات کی وجہ سے نذیر بلوچ کے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے اختلافات رہے ہیں۔ اب جہانگیر ترین کے خلاف حکومت کی جانب سے کارروائی کے بعد نذیر بلوچ اپنے سیاسی قائد ترین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سن 2018 میں ضلع لیا سے آزاد رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہو کر تحریک انصاف میں شامل ہونے والے طاہر رندھاوا اس وقت پنجاب میں پارلیمانی سیکرٹری برائے زراعت ہیں، تاہم وہ جہانگیر ترین کو اپنا سیاسی قائد مانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑا ہونے کے بجائے جہانگیر ترین گروپ کا حصہ بن گئے ہیں۔ ضلع خوشاب سے آزاد حیثیت میں منتخب ہونے والے غلام رسول سانگا نے جہانگیر ترین کے کہنے پر تحریک انصاف جوائن کی تھی، اس لیے آج وہ بھی ترین کیمپ کا حصہ بنے ہوئے ہیں۔ ترین کے ساتھ نظر آنے والے نوجوان رکن پنجاب اسمبلی شیخ سلمان نعیم کا تعلق ملتان شہر سے ہے۔ کسی زمانے میں سلمان نعیم اور مخدوم شاہ محمود قریشی کے مثالی تعلقات تھے، تاہم پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا خواب دیکھنے والے شاہ محمود قریشی نے جب سلمان نعیم کے انتخابی حلقے سے اپنے لیے صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ حاصل کیا تو دونوں کے درمیان دوریاں پیدا ہو گئیں۔ سن 2018 کے عام انتخابات میں شیخ سلمان نعیم نے شاہ محمود قریشی کے مخالف جہانگیر ترین گروپ کی آشیرواد سے نہ صرف پارٹی کے وائس چیئرمین کے خلاف آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا، بلکہ انہیں اپسٹ شکست دے کر وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کا خواب بھی چکنا چور کر دیا۔ شاہ محمود قریشی نے اس سیاسی ہزیمت کا بدلہ لینے کے لیے سلمان نعیم کے کاغذات نامزدگی پر اعتراضات اٹھا رکھے ہیں۔ ضلع سرگودھا سے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے افتخار گوندل بھی جہانگیر ترین سے قربت کی وجہ سے ان کے کیمپ کا حصہ بنے ہیں۔ اسی طرح اسٹوڈنٹ پالیٹکس کے بعد پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر پہلی مرتبہ راولپنڈی سے رکن پنجاب اسمبلی بننے والے عمر تنویر بٹ اگرچہ چیئرمین پنجاب فوڈ اتھارٹی کی حیثیت سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے ماتحت کام کر رہے ہیں، تاہم وہ جہانگیر ترین کو اپنا سیاسی قائد مانتے ہیں اور اس وقت ڈٹ کر ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ رحیم یار خان سے تحریک انصاف کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے آصف مجید بھی پارٹی قیادت کی بجائے جہانگیر ترین کے وفادار بنے بیٹھے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کے سابق رازدار اور قریبی دوست اون چودھری نہ صرف خود پنجاب کابینہ کا حصہ بنے، بلکہ انہوں نے سن 2018 کے عام انتخابات میں اپنے بھائی چودھری امین ذوالقرنین کو بھی لاہور سے پی ٹی آئی کی ٹکٹ دلوائی۔ امین ذوالقرنین کو پارلیمانی سیکرٹری کوآپریٹیوز لگایا گیا، تاہم اس وقت اون چودھری کی طرح امین ذوالقرنین بھی اپنی وفاداری تبدیل کر کے جہانگیر ترین کیمپ میں بیٹھے ہیں۔ اسی طرح ترین گروپ میں شامل اسلم بھروانہ سن 2018 کے عام انتخابات میں آزاد امیدوار کی حیثیت سے ضلع جھنگ سے رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے۔ بعد ازاں انہوں نے جہانگیر ترین کی دعوت پر تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ بھروانہ کو کوآپریٹیوز کا وزیر بنایا گیا، تاہم ناقص پرفارمنس پر سن 2020 میں انہیں کابینہ سے فارغ کر دیا گیا تھا۔
फैसल हयात जबुआना भी असलम भरवाना की तरह जिला झंग से ही आज़ाद हैसियत में रुकन पंजाब असम्बली मुंतखब हुए। बाद हुकूमत साजी के वक्त वो जहांगीर तरीन के जरिए तहरीक इंसाफ हुकूमत का हिस्सा बन गए। पंजाब में उस्मान गुजार की हुकूमत कायम होने के बाद से फैसल हयात जबुआना को वज़ीर आला का मुशीर बराए लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट लगाया गया है और वो बदस्तूर इस ओहदे पर काम कर रहे हैं। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि इन 2 दर्जन से ज़ायद मुनहरिफ अरकान पंजाब असम्बली ने हम ख्याल ग्रुप का बाकायदा हिस्सा बनकर बुज़दार सरकार के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।